बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुशामद। तो मेरे प्यारे हजरात, आज का दौर ऐसा दौर है मेरे प्यारे हजरात कि इंसान सब्र नाम की तो कोई उसको चीज़ का पता ही नहीं कि ये लफ्ज़ भी अल्लाह ताला ने हमारे सामने बयान किया हुआ है सब्र। क्योंकि सब्र उसी इंसान को होता है जो दुनिया की ख्वाहिश ना रखता हो, और जो दुनिया की ख्वाहिश में मुब्तला है दोस्तों, उसे सब्र एक भी चीज़ से सब्र उसको नहीं आता। तो वाक़या बहुत ही अच्छा आज आपको हम बयान करेंगे, और इतना अच्छा कि आप को शायद बहुत अच्छी कामयाबी मिल जाए अगर आप वीडियो पे पूरे बने रहें। और दोस्तों, जो भी कोई भाई वीडियो पे आया हो, प्लीज़ सब्सक्राइब लाइक शेयर ज़रूर कर देना। अगर बात अच्छी लगे और ना भी अच्छी लगे तो एक कमेंट करके ज़रूर जाना और बताना कि हमें क्या कमी है, आपसे कोई ऐसी गलत बात तो नहीं बता दी, उससे हम माजरत चाहते हैं। तो चलते हैं अपने बयान की तरफ मेरे प्यारे हजरात। आज जो दोस्तों ऐसा माहौल है, खुदा की मर्जी पर राजी रहते हुए तस्लीम दर्जा के साथ इबादत करो। अगर ये नहीं कर सकते तो सब्र करने में बहुत बेहतरी है। अल्लाह के फैसलों पर सब्र करो मेरे प्यारे दोस्तों। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो नूर हैं कि जो चाहता है खुदा से मांगते हैं, मगर जब कोई काम हमारी मर्जी के खिलाफ हो जाता है तो हम उस पर यानी कि खुदा से राजी हो जाते हैं मेरे प्यारे दोस्तों। अगर कोई काम हो जाए, अगर ना हो तो हम खुदा को, तो दोस्तों हम जानते नहीं कि खुदा कौन है। ये आज के दौर की ऐसी मैं आपसे बात बता रहा हूँ। अगर ऐसी बात ना हो तो मुझे बता देना दोस्तों। थोड़े में शुक्र नहीं अदा करते अल्लाह ताला का, जितना भी दे दो उनको सब्र नहीं आता। इसी को तस्लीम दर्जा कहते हैं मेरे प्यारे दोस्तों। सर तस्लीम खाम है जो मिजाज यार है आए। इमाम जाफिर सादिक यही इन्होंने ही फरमाया है। खुदा की अताअत यही है कि जो बात खुदा ने मुकर्रर कर दी है उसको कबूल करें, चाहे पसंद हो या ना हो। लेकिन आज के दौर में दोस्तों, आज का दौर क्या है दोस्तों, अगर हमें किसी तरह की अल्लाह ताला आजमाइश दे रहे हैं तो हम अल्लाह को तो भूलते नहीं, हम किसी दोस्तों शरीक करने चले जाते हैं, किसी पीर फकीर, किसी पंडित के पास तावीज मंत्र लेने चले जाते हैं। तो ये क्या हम इंसान हैं? तो मेरे प्यारे दोस्तों, हमें समझना होगा खुदा की अताअत की बुनियाद ही ये है कि अल्लाह हर काम पर राजी खुश रहो। जो अल्लाह ने हमारे लिए किया है उस पर खुश रहो और उस पर सब्र करो जो खुदा ने तुम्हारे लिए पसंद फरमाया है। जो खुदा से हर बात पर राजी रहता है उसके लिए बेहतरी है मेरे प्यारे दोस्तों, और फायदा ही फायदा है। क्योंकि खुदा हमारा खालिक व मालिक पालने वाला है मेरे प्यारे दोस्तों। ये जो कुछ हमें मिलता है दुनिया में वो हमारा नहीं, वो अल्लाह की तरफ से एक हमें दोस्तों क्या नियामत है। चाहे अल्लाह कम दे चाहे ज़्यादा दे, हमारा कुछ नहीं है मेरे प्यारे। ये हमें सोचना पड़ेगा मेरे प्यारे दोस्तों भाइयों। इसलिए वो जो कुछ भी हमारे लिए करता है लाज आजमाइश में हमारी ही बेहतरी होती है मेरे प्यारे दोस्तों। क्योंकि खुदा बेनियाज है मेरे प्यारे हजरात, उसको हमें नुकसान पहुंचाना
یا تکلیف دینے میں کوئی فائدہ نہیں ہوتا، کیونکہ ہم اس کے بندے ہیں میرے پیارے دوستو۔ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو کبھی بھی پریشان نہیں کر سکتا۔ اس میں جو بہتری ہے انسان کی، اللہ تعالیٰ اپنے بندے کے لیے وہی کرتا ہے۔ نیز یہ ہے کہ وہ بے حد مہربان، ہم پہ رحم اور کرم کرنے والا مالک ہوتا ہے میرے دوستو، ہوتا نہیں ہوتا ہے۔ یعنی دنیا سے بے رغبتی کا اعلیٰ درجہ گناہوں سے بچنا ہے۔ گناہوں سے بچنے کا اعلیٰ درجہ خدا پر یقین کرنا ہے میرے پیارے دوستو۔ نہ تو ہر کوئی انسان جانتا ہے کب ہمیں اس دنیا کو چھوڑ کے جانا ہے، لیکن پھر بھی ہم اس دنیا سے چھوڑ اپنا پیچھا نہیں چھڑوانا چاہتے۔ اس کو اپنی مم کی جو ماں، اس کو اپنی ہی یہ سمجھنا چاہتے ہیں، ملکیت سمجھنا چاہتے ہیں۔ اس لیے پرہیزگاری کے اعلیٰ ترین درجہ یقین کا ادنا سب سے چھوٹا درجہ ہوتا ہے میرے پیارے دوستو، مگر یقین کا اعلیٰ درجہ خدا کی مرضی پر راضی رہنا، مرضی مولا اج ہما اولا، امام زین العابدین نے فرمایا ہے۔ تو میرے پیارے دوستو، خدا کی قضا و قدر سے کے ناپسندیدہ فیصلوں پر راضی رہنا یقین کا اعلیٰ ترین درجہ ہے اور متقین کا بلند ترین درجہ ہے۔ یہی خدا کی معرفت کا عظیم نتیجہ اور بندے کی تکمیل اور بندگی کا منہ بولتا ثبوت ہے میرے پیارے دوست۔ ہمیں سب کو اس پاک ذات پہ جس نے ہمیں اس دنیا میں لایا ہے، اس پہ زیادہ سے زیادہ دوستو، زیادہ سے زیادہ کیا، ہر سانس میں اس کی ہر نعمت کا ہمیں شکر ادا کرنا ہے، اور جس حال میں بھی رکھے اس میں صبر کر، کیونکہ سب کچھ اسی کا تو ہمارا دیا ہے، ہمارا تو کچھ نہیں ہے۔ اگر سوچو، جب انسان دنیا میں آتا ہے ایک خالی ننگا بھوکا ہوتا ہے میرے دوستو، ننگا بھوکا ہوتا ہے، باہر نکل کے بھی اس کو دودھ ملتا ہے، اپنی ماں کا دودھ پلائی جاتی ہے، وہ بھی اللہ کی ایک نعمت ہوتی ہے میرے پیارے حضرات۔ اللہ ہی وہ دے رہا ہے اس بچے کو، اور جب وہ دنیا میں نہیں آتا، جب بھی اللہ پاک اس کو دے رہا تھا۔ تو میرے پیارے حضرات، سچے ایمان کی شان وسوقت خدا کے ان فیصلوں پر راضی رہنا ہے جو ہماری مرضی کے خلاف ہے۔ یہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا علم ہے میرے پیارے حضرات۔ جو خدا سے راضی رہتا ہے وہ کبھی خدا سے ناراض نہیں ہوتا، چاہے اس کو دنیا سے کچھ بھی مصیبت حاصل ہو جائے میرے پیارے حضرات۔ یہی ہمیں سمجھنا پڑے گا دوستو، جس حال میں بھی ہمارا اللہ پاک ہمیں رکھے، اس کو ہمیں سر آنکھوں پہ رکھ کے، آنکھ میچ کے اس پہ اپنا سب کچھ صبر کرنا ہوتا ہے میرے پیارے حضرات۔ کیونکہ میرے پیارے دوستو، سب کچھ اس پاک پروردگار کا ہے، کیونکہ ہمارا تو کچھ نہیں۔ ہاں یہ ہے کہ ہم فلاں کے گھر میں پیدا ہوئے، لیکن وہ فلاں بھی فلاں کے گھر میں پیدا ہوا تھا، یعنی کہ ہمارے باپ دادا نانا، تو سب کچھ تو اللہ کا ہی جو کرایا ہے میرے پیارے دوستو، انسان کا کچھ نہیں ہے۔ تو بہتر اسی میں ہے میرے پیارے دوستو، کم میں ہی شکر ادا کرو، اور جس حال میں بھی اللہ تعالیٰ ہمیں رکھے وہ صبر کرو، چاہے اس میں ہمیں بادشاہ بنائے چاہے بھکاری۔ تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو اللہ کے فیصلوں پہ رہنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔